बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मुसलमान भाइयों को और ख़त्म नबूवत के दाइयों को, शेदाइयों को, आशिकों को इस हकीर का मुअद्दबाना सलाम। ये रूम पिछले 3 महीने से चल रहा है और इसकी वजह जो है वो सिर्फ़ ये थी कि कादियानी हज़रात जो हैं ये असहाब कराम को, नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को, हज़रत उमर फ़ारूक को, हज़रत उस्मान गनी को और सैयदा आयशा सिद्दीक़ा को नंगी गालियाँ दिया करते थे और रूम खोला करते थे लॉक। और इसके बाद जो है अहले सुन्नत हज़रात समझते थे ये शियों ने खोले हैं, और उसके बाद खोलते थे इमाम ज़माना, इमाम मेहदी आखिरुज़्ज़मान और उनकी वालिदा सैयदा नरगिस खातून सल्लल्लाहु अलैहा के बारे में नंगी गालियों के रूम। और हम शिया हज़रात समझते थे ये सुन्नियों ने खोले, जिसका हमने ताक़ुब किया और ये पकड़े गए। और फिर उसके बाद इन्होंने 4 महीने तक ओपन रूमों में नंगी गालियाँ दी। हम इनको समझाते रहे और 9 साल तक हमने कभी इन कादियानी हज़रात की गुफ्तगू नहीं की, क्योंकि ये पाकिस्तान की हुकूमत और तमाम जमीयत इस्लाम ने मिलकर उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें गैर मुस्लिम डिक्लेयर किया और काफिर करार दे दिया, तो हम इन्हें मुँह नहीं लगाया करते थे। लेकिन ये अपनी अमूर आमा की जो साजिशें हैं वो पूरी तरह जो है वो उससे ये जुल्म किया करते थे। तो अब भी ये नंगी गालियाँ दे रहे हैं, तो आए आपको हम इनके रूम में लेकर चलते हैं और आप सुने इनकी नंगी गालियाँ जो ये देते हैं। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। कभी आपने इस चीज के ऊपर सोचा था, या आप किसको गाली ना दूं, शियों को गाली ना दूं? डिजर्व करते हैं तो देता हूं ना। तौबा करो जी, सारे तौबा कर लो। 16 की 7 बहनें हैं, ये सबकी शादी कर देगा उनके साथ। ये जुबान है कादियानियों की। तौबा कर लो। तो गाना साहब आइए, जो मैंने आपको एक लम्हा दिया है सोचने के लिए, उसके ऊपर सोचें। आइए माइक के ऊपर। जी अस्सलाम वालेकुम। मसला ये है कि चंद जी के मुझे 10 दफा तो पहले भी आपने बाउंस मारा है, तो आप सोलह साहब के मुतालिक मुख्तलिफ किस्म की बातें करते हैं। और जहां तक ये बात रही कि जिसने भी मारा है, टॉमी ने मारा होगा या जिसने भी मारा होगा, बाउंस ही उसकी अपनी अपनी एक अमल की बात है। तो चंद जी आप मुझे ये बताएं कि सोलह साहब ने आपका क्या बिगाड़ा है? सोलह साहब ने, अच्छा यहाँ पे डिफेंडर भाई आप भी यहाँ पे एक एडमिन है, तो आपको ये
لے جی یہ باؤنس ان کی کر دیا حیثیت جناب ہے گانا صاحب کہ کو. 3 دفعہ کہیں سے باؤنس پڑ جائیں تو ان کی شلواریں اتر جاتی ہیں. ان کو مذہب سب کچھ ان کا ختم ہو جاتا ہے کہ جی ہم باؤنس ہو گئے. یار یہ ہوتا ہے ظرف. یہ کیسی انسانیت ہے یار. کیا کر سکتے ہیں بھائی. اب آئیں یار مائک کے اوپر آئیں. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھا جی آپ نے کس قدر غلیظ زبان بولی جا رہی ہے. اور یہ گانا صاحب جو ہیں یہ امور عامہ کے بڑے قریبی جو ہیں وہ وہاں پر کینیڈا میں ایک با اثر شخصیت ہے امور عامہ میں. اور یہ گالیاں دی جاتی ہیں اور اس کے بعد جو ہے ان کو ڈاٹ دیا اور باؤنس کر دیا گانا صاحب کو اور ان کو گفتگو بھی نہیں کرنے دی. تو یہ قادیانی جو ہیں اس وقت اپنے لوگوں کی بھی باتیں نہیں سن رہے، نہ مان رہے ہیں. اور اس طرح یہ جو ہے ایک ظلم جو ہے یہ پھیلا کر بیٹھے ہوئے ہیں پالٹا کے اوپر. تو اللہ جانے یہ کیا کریں گے اور یہ بات کس طرف جائے گی. ہم تو اللہ کی پناہ مانگتے ہیں اور ان کے لیے ہدایت کی دعا کرتے ہیں اور مرزا مسرور صاحب کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ جناب اپنے ان قادیانیوں کو، جس میں نمبر 1 گستاخ عظیم چنجی ہے، آپ کا قادیانی ہے یہ جو آپ نے امور عامہ کے ذریعے ہماری طرف بھیجا شیعہ بنا کر. اس کے بعد یہ آپ کا ٹومیو ہے، فقیر ہے، صوفی بلبل ہے، ساجن ہے، ٹیلی فون ہے، اللہ والا ہے، ایچ اے خان ہے، ابن آدم ہے. ان لوگوں نے جو طوفان بدتمیزی پھیلائی ہوئی ہے تو آپ جو بھی اس کے نتیجے نکلیں گے پاکستان میں آپ کے خلاف، آپ کی جماعت کے خلاف، اس کے ذمہ دار مرزا مسرور صاحب آپ ہوں گے، آپ کی جماعت ہوگی اور آپ کے قادیانی حضرات ہوں گے. ہم صرف اللہ سے ایسے ظالموں کے لیے لعنت ہی کر سکتے ہیں اور کچھ نہیں کر سکتے. وما علینا الا البلاغ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.